आदाब, मुनसिफ टीवी में आपका इस्तकबाल है। आप देख रहे हैं JKL डायरी। पहले हेडलाइंस। सुर्खियों को पेश करने में ताउन किया है डॉक्टर ऑर्थो ऑयल के साथ साथ डॉक्टर ऑर्थो कैप्सूल्स साथ लेना ना भूलें। कुलगाम दहशतगर्द हमले में दूसरा मजदूर भी दम तोड़ गया। LG ने हिफाजती इंतजामात का जायजा लेने के लिए अहम इजलास किया तलब। कुलगाम में दहशतगर्दाना हमले में 2 मुहाजिर मजदूर हलाक। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने लवाकीन के खानदानों को फीकस 10 लाख रुपए देने का किया ऐलान। महबूबा मुफ्ती ने कुलगाम में 2 मजदूरों की हलाकत की मजम्मत की। इस मामले की तहकीकात का किया मुतालबा। अपोजिशन लीडर सुनील शर्मा ने मजदूरों के कत्ल की मजम्मत की। कहा, मासूम और निहत्ते मजदूरों को कत्ल करना इंसानियत के कत्ल के मुतरादिफ। अपनी पार्टी ने श्रीनगर में मौजूदा हुकूमत के खिलाफ किया एहतजाज। नौजवानों के मुस्तकबिल के साथ खिलवाड़ करने का हुकूमत पर लगाया इल्जाम। राजल टॉप के मकामी लोगों ने बॉर्डर रूट्स ऑर्गेनाइजेशन और निजी तामीराती एजेंसी के खिलाफ किया एहतजाज। मिट्टी के तोदे गिरने से जख्मी होने वाले नौजवानों को मुआवजा देने का किया मुतालबा। शोपियां की पहली बुरा इलाके में बादल फटने से मुताबिक मकानात ज़ेर-ए-आब। घरेलू सामान को पहुंचा नुकसान। और खबरें तफसील से। जनूबी कश्मीर के ज़िला कुलगाम के इलाके केलगाम में जुमे की शाम हुए दहशतगर्दाना हमले में ज़ख्मी होने वाला दूसरा गैर मकामी मजदूर भी आज सुबह स्किम्स में ज़ख्मों की ताब न लाते हुए दम तोड़ गया। हुकाम ने बताया कि दहशतगर्दों ने गिलाम में 2 शहरियों पर फायरिंग की थी। इनमें से एक की मौके पर ही मौत हो गई थी, जबकि दूसरे को GMC अनंतनाग मुंतकिल किया गया था, जहां से उसे बेहतर इलाज के लिए स्किम्स रेफर कर दिया गया। वो बाद में जख्मों की ताब न लाते हुए चल बसा। इसके साथ ही वाक़ई में मरने वालों की तादाद बढ़कर 2 हो गई है। दोनों मुतवफ़ीन की शनाख्त छत्तीसगढ़ के रहने वाले भूपेंद्र और दीपक के तौर पर हुई है। हमले के बाद कुलगाम और जनूबी कश्मीर व श्रीनगर के मुल्हिका इलाकों में सिक्योरिटी सख्त कर दी गई। सिक्योरिटी फोर्सेस ने इलाके का मुहासरा करके हमलावरों की तलाश के लिए सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया है। जम्मू कश्मीर के LG मनोज सिन्हा ने आज श्रीनगर में एक आला सतही सिक्योरिटी जायजा इजलास की सदारत की। इजलास में चीफ सेक्रेटरी अतुल लुलू, DGP नलिन प्रभात, प्रिंसिपल सेक्रेटरी महकमा दाखिला चंद्रकर भारती और दीगर आला ओहदेदारों ने शिरकत की। इजलास में जम्मू कश्मीर की सिक्योरिटी सूरत हाल, अमन व अमान को मज़ीद मौसर बनाने, मुख्तलिफ महकमों के दरमियान बाहमी तालमेल और हिफाजती इक़दामात का तफसीली जायजा लिया गया। याद रहे कि कुलगाम दहशतगर्द हमले में 2 मजदूरों की मौत हुई है। जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने कुलगाम ज़िले में एक ईंटों के भट्टे पर दहशतगर्दाना हमले में हलाक होने वाले छत्तीसगढ़ के 2 तारिकीन वतन मजदूरों के खानदानों को फीकस 10 लाख रुपए देने का ऐलान किया। वज़ीर आला ने इस बुज़दिलाना दहशतगर्द हमले की शदीद मजम्मत करते हुए कहा कि बेगुनाह शहरियों को निशाना बनाना इंतहाई अफसोसनाक है। उन्होंने कहा कि हम इस तरह के वहशियाना हमले की मजम्मत करते हैं। वज़ीर आला ने मुतासरा ख़ानदानों से गहरी हमदर्दी और ताज़ियत का इजहार करते हुए यकीन दिलाया कि हुकूमत हर मुमकिन ताउन फराहम करेगी। याद रहे कि मजदूरों पर हमला जुमे की शाम जनूबी कश्मीर के इलाके केलम में हुआ था। इस हमले के बाद कुलगाम और जनूबी कश्मीर श्रीनगर के मुल्हिका इलाकों में सिक्योरिटी सख्त कर दी गई है और तलाश जारी है। एक बड़ी अफसोसनाक बात है कि बाहर से जो लोग कश्मीर में काम करने आए थे, थोड़ी इज्जत की रोजी रोटी कमाने आए थे, उन बेगुनाह लोगों को इस तरह निशाना बनाया गया। इस हमले की जितनी निंदा की जाए कम है। पैसा देके ना इस हमले को कम किया जा सकता है, ना इनके घर वालों को जो तकलीफ का सामना करना पड़ा है उसमें कोई कमी आएगी। PDP सदर महबूबा मुफ्ती ने कुलगाम में 2 मजदूरों की हिलाकत की पुरजोर मजम्मत करते हुए इसे पूरे मामले की तहक़ीक़ात का मुतालबा किया। श्रीनगर में मीडिया से बात करते हुए महबूबा ने कहा कि यात्रा के चलते इतने
کڑے حفاظتی انتظامات ہونے کے باوجود بھی اس طرح کا حملہ ہونا حفاظتی انتظامات پر سوالیہ نشان کھڑا کرتا ہے۔ میرے پاس الفاظ نہیں، یہ لوگ وہاں سے مزدوری کرنے کے لیے آتے ہیں، اپنے بیوی بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے آتے ہیں۔ یہ بھی ہم جیسے انسان ہیں، ہمارے جو لوگ یہاں مزدوری کرتے ہیں، کام کرتے ہیں، اپنے بچوں کو پالتے ہیں، اتنی دور ہی کیوں آتے ہیں؟ کیونکہ شاید وہاں ان کا روزگار نہیں، یہاں کشمیر میں ان کو روزگار ملتا ہے۔ تو ایسے میں ان کو اس طرح سے گولیاں مار کے ان کو، میرے پاس الفاظ نہیں اس انسیڈنٹ کو کنڈیم کرنے کے لیے۔ حزب اختلاف کے رہنما سنیل شرما نے کہا کہ معصوم اور نہتے مزدوروں کو قتل کرنا انسانیت کے قتل کے مترادف ہے۔ سری نگر میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے شرما نے کہا کہ سیکیورٹی فورسز کو اس دہشت گرد گروپ کا پتہ لگا کر جلد ان کا خاتمہ کرنا چاہیے۔ کل رات کو جو کولگام کے کلم علاقے میں حادثہ پیش آیا ہے، بہت ہی دردناک اور بہت ہی افسوسناک ہے۔ جو لوگ کشمیر میں اپنے پریوار کا پالن پوشن کرنے کے لیے، پرورش کرنے کے لیے مزدوری کرنے آئے ہیں، جن کو کسی سے کوئی ضد نہیں، کوئی بیر نہیں، ان پر گولی چلا کے یہ بزدل پاکستان کے میں کہتا ہوں کہ ان چمچوں کو یہ سمجھ آنا چاہیے کہ یہ انسانیت کا قتل ہے۔ جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی کے اسپیکر عبدالرحیم راتھر نے چرارے شریف کے کئی گنی درجن علاقے میں منعقدہ عوامی دربار میں شرکت کی، جہاں انہوں نے عوام کے مسائل اور شکایت کی سماعت کی اور متعلقہ حکام کو ان کے ازالے کے لیے ضروری اقدامات کرنے کی ہدایت دی۔ عوامی دربار میں سینکڑوں کی تعداد میں مقامی لوگوں نے شرکت کی اور پانی، سڑک، بجلی اور دیگر بنیادی سہولیات سے متعلق اپنے مسائل اسپیکر کے سامنے رکھے۔ عبدالرحیم راتھر نے عوام کو یقین دلایا کہ ان کے تمام حقیقی جائز مطالبات کو ترجیحی بنیادوں پر مرحلہ وار پورا کیا جائے گا۔ ضرور ہو جاتے ہیں۔ آیا بھی میں اسی لیے لوگوں کے مسائل کے بارے میں جانکاری حاصل کرنے کے لیے میں آیا تھا یہاں پر۔ لوگوں نے اپنے مسائل ہمیں بتائے یہاں پہ، اور ہم نے بھی ان کو یقین دہانی کرائی کہ ہماری کوشش ہوگی کہ کم سے کم وقت میں ان مسائل کا حل ڈھونڈا جائے گا۔ بی جے پی رکن اسمبلی ویسٹ ڈوڈا شکتی راج پریہار نے کشمیر میں چھتیس گڑھ کے غیر مقامی مزدوروں کے قتل کی سخت مذمت کی۔ اس واقعے پر ردعمل ظاہر کرتے ہوئے پریہار نے کہا کہ پاکستان کی ہمیشہ جموں کشمیر میں امن کو خراب کرنے کی کوشش کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب بھی مرکز کے زیر انتظام علاقے میں حالات بہتر ہونے لگتے ہیں، پاکستان اسے برداشت نہیں کر سکتا اور بدامنی پھیلانے کے لیے دہشت گردی کو اسپانسر کرنے کا سہارا لیتا ہے۔ اس کو ہم کنڈیم کرتے ہیں، اور ایک پلانڈ طریقے سے پاکستان کو آج آپ دیکھیں گے کہ پی او کے میں کتنے برے حالات وہاں بنے ہیں، لیکن ہمارے یہاں جموں کشمیر کے حالات، آج خاص کر کشمیر کے جو حالات بالکل نارمل ہو چکے تھے۔ اور ضلع کلگام کے گیلم علاقے میں دو غیر مقامی مزدوروں کے بہیمانہ قتل کے خلاف ڈورو شاہباد میں مقامی شہریوں، شیڈول ٹرائب برادری کے افراد نے سابق صدر میونسپل کمیٹی ڈورو ویری ناگ وادبی و او بی سی چیئرمین محمد اقبال آہنگر کی موجودگی میں پرامن احتجاجی مظاہرہ کیا۔ مظاہرین نے واقعے کی شفاف، غیر جانبدارانہ اور فوری تحقیقات کا مطالبہ کرتے ہوئے اس میں ملوث عناصر کو قانون کے مطابق سزا دینے کا مطالبہ کیا۔ دیکھیے، جتنی بھی مذمت کرنی چاہے اس میں کم ہے۔ جن لوگوں نے بھی یہ کیا، یہ ایک بزدلانہ حرکت ہے۔ جو بھی ٹیررسٹ اس میں انوالو ہیں، ان کو سخت سے سخت سزا دی جائے، اور جو اس کے پیچھے پردے کے پیچھے لگے ہیں ان کے خلاف بھی کارروائی کی جائے، اور سیکورٹی۔ ساؤتھ کشمیر بلڈنگ اینڈ کنسٹرکشن ورکرز یونین نے ضلع کلگام میں بیرون ریاست سے تعلق رکھنے والے مزدوروں کے قتل پر گہرے رنج و غم کا اظہار کیا۔ انہوں نے اس افسوسناک واقعے کی شدید مذمت کی۔ یونین صدر ریاض احمد وانی نے کہا کہ بے گناہ مزدوروں کو نشانہ بنانا ایک نہایت افسوسناک اور غیر انسانی عمل ہے۔ جو کل 7:30 بجے 7:45 بجے کے قریب اور کیلم گاؤں میں جو واقع ہوا ہے وہ غلط ہوا ہے، وہ ایسا ہونا نہیں چاہیے۔ ہم اس میں سخت سے سخت مذمت کرتے ہیں۔ ایک مزدور کے ساتھ جو ننگے پیر آتے ہیں اپنے پریوار کے لیے 100-250 روپے کمانے کے لیے، پریوار کے
जिम्मेदारी उठाने के लिए उसका मौत यहाँ पे हो रहा है मजदूरी करके। बीजेपी जम्मू कश्मीर के तर्जुमान अल्ताफ ठाकुर ने कहा कि 14 अगस्त बीजेपी के लिए यौम सियाह है क्योंकि उसी दिन कश्मीर को 2 हिस्सों में तकसीम किया गया। उन्होंने कहा कि बीजेपी 14 अगस्त को पूरे जम्मू कश्मीर में यौम सियाह के तौर पर मनाएगी। अनंतनाग में मीडिया से खिताब करते हुए अल्ताफ ठाकुर ने दावा किया कि पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में लोगों को तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है और उनके बुनियादी हुकूक पामाल हो रहे हैं। उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया कि कांग्रेस पार्टी हमेशा की तरह इस मामले पर खामोश तमाशाई बनी हुई है। जिस दिन कांग्रेस और नेहरू की गलतियों की वजह से हिंदुस्तान टूटा था, जिसको हम विभाजन या पार्टीशन के डे पे बना हमेशा कहते हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी उसको ब्लैक डे के पे हमेशा देखती भी और मनाती भी है। और 14 अगस्त को भारतीय जनता पार्टी हर जगह और खासकर अनंतनाग में एक साइलेंट रैली निकालेगी। जम्मू कश्मीर कांग्रेस के सीनियर लीडर GM सरूरी ने छात्रों में बार बार आने वाले अचानक सैलाब पर गहरी तशवीश का इजहार किया। उन्होंने फौरी इमदाद, मुतासरा खानदानों के लिए मुनासिब मुआवजा और सड़क राब्ते की जल्द बहाली का मुतालबा किया। में छात्रों के मुकाम पे डोगा नाला और उरीगढ़ नाला, दोनों नालों में क्लाउड बर्स्ट ऊपर से हुआ है फॉरेस्ट में, और वहां से सारा मलबा और नाला पानी से भर के नीचे आ गया और जिससे सलश जो है पूरा रास्ता पर रोड बढ़ गई जो नेशनल हाईवे है, और उसके साथ काफी मकानों को, दुकानों को, काउ शेड और गाड़ियों को नुकसान पहुंचा है। इसी तरह जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी ने श्रीनगर में मौजूदा हुकूमत के खिलाफ एहतजाज किया। एहतजाज बेरोजगारी और नौकरियों की निजीकारी के खिलाफ किया गया। पार्टी लीडरों ने इल्जाम लगाया कि उमर अब्दुल्ला की हुकूमत नौजवानों के मुस्तकबिल के साथ खिलवाड़ कर रही है और उन्होंने एहतजाज में शिद्दत लाने की हुकूमत को धमकी दी। देखिए, आपको मालूम होगा, मैं उमर साहब को याद दिलानी चाहता हूं कि जो इलेक्शन से पहले उन्होंने वादे किए थे, खासकर हमारे यूथ के अंदर, मैं आज ज़्यादा फोकस करना चाहता हूं यूथ के लिए, यूथ के एम्पावरमेंट के लिए। हमारे बच्चों के पास खाली डिग्रियां हैं हाथ में और कुछ नहीं है उनके पास। अगर जम्मू पुंछ कौमी शाहराह पर राजल टॉप के इलाके में मकामी लोगों ने बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन और निजी तामीराती एजेंसी SGI के खिलाफ एहतजाज किया। मुजाहिरीन ने इल्ज़ाम लगाया कि जम्मू में पुंछ कौमी शाहराह पर BRO और SGI के काम की वजह से लैंडस्लाइडिंग होती है, जिससे इस मसरूफ़ रूट पर अक्सर हादसा होते रहते हैं, जिससे लोगों की जानें खतरे में पड़ जाती हैं। मुजाहिरीन ने कहा कि कल देर रात मिट्टी के तोदे गिरने से 2 नौजवान शदीद जख्मी हुए। उन्होंने कहा कि अगर सड़क पर मुनासिब हिफाजती इक़दाम किए जाते तो ऐसे वाक़यात से बचा जा सकता था। मुजाहिरीन ने BRO और SGI से दोनों जख्मी नौजवानों के लिए 10-10 लाख रुपए मुआवजे का मुतालबा किया। जो BRO के साथ ठेकेदार काम कर रहा है, रोज आए दिन यहाँ से स्लिपें पड़ती हैं और पूरी रोड की हालत, खाली कोई ये स्पॉट नहीं है, आप पूरे रजौरी तक देखो, कई बार लोग जो है एक्सीडेंट में गिरे और यहाँ से लंबेड़ी तक की रोड की हालत ही खराब है। पहली बार हमने कोई हाईवे ऐसा देखा है जो ऊपर नीचे है, एक लंबेड़ी पुल और साथ में जो श्योर्ड पुल है वो नीचे से टोटली क्रैक है, उसकी इंक्वायरी होनी चाहिए। लोलाब के बटनाट खरामा में इलाके में अवाम की देरी न मांग आज पूरी हो गई है। जब रुकन असम्बली लोलाब कैसर जमशेद लोन ने खरामा ता बटनाट सड़क का बाकायदा इफ्तिताह किया। सड़क के इफ्तिताह के साथ ही मकामी आबादी में खुशी की लहर दौड़ गई और लोगों ने इससे अहम तरक्याती मनसूबे का खैर मकदम किया। ये हुकूमत जो है, ये मैंडेट जो है 5 साल के लिए है, अभी सिर्फ 1.5 साल का वक्फा गुजर गया है। आप देख रहे हैं इस 1.5 साल में कितना काम हुआ पूरे इलाके में, न कि सिर्फ लोलाब बल्कि मछली में भी। लद्दाख स्की एंड स्नो बोर्ड एसोसिएशन की जानिब से महकमे यूथ और सर्विसेज एंड स्पोर्ट्स UT लद्दाख के जॉइंट डायरेक्टर ताहिर हुसैन जुबैदी JKAS की रिटायरमेंट पर करगिल में एक तकरीब का इनकाद किया गया, जिसमें सरमाई खेलों के फ़रोग़ के लिए उनकी खिदमात को खराज तहसीन पेश किया गया। इस मौके पर स्की मॉनिटरिंग एसोसिएशन लद्दाख के सदर अली असगर ने कहा कि ताहिर हुसैन जुबैदी ने लद्दाख में स्कीइंग के बुनियादी ढांचे को मजबूत बनाने और खिलाड़ियों को मयारी साजो सामान फराहम करने में अहम किरदार अदा किया। लद्दाख स्की एंड स्नो बोर्ड एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी मंसूर अली ने कहा कि ताहिर हुसैन के दौर मुलाजमत में महकमे यूथ सर्विस एंड स्पोर्ट्स DYSSO करगिल और लद्दाख स्की एंड स्नो बोर्ड एसोसिएशन के इश्तराक से साल 2026 में यकता करगिल में पहली मरतबा रियासती सतह की स्नो स्की चैम्पियनशिप का
کامیاب انعقاد کیا گیا، جس میں پورے لداخ سے 80 سے زائد کھلاڑیوں نے شرکت کی۔ تقریب کے اختتام پر ہیڈ کوچ صادق علی نے اظہار تشکر پیش کیا۔ لداخ آئس اسکیٹنگ ایسوسی ایشن کے صدر محمد عباس نور دق نے اعلان کیا کہ زنسکار سے تعلق رکھنے والی باصلاحیت فگر اسکیٹر سٹیزن کھنڈوبی کو بھارت کی نمائندگی کے لیے منتخب کیا گیا ہے۔ یہ بین الاقوامی فگر اسکیٹنگ کیمپ 28 جولائی سے 4 اگست 2026 تک چین کے شہر ہاربن میں منعقد ہو رہا ہے، جس کا مشترکہ انعقاد اولمپک کاؤنسل آف ایشیا اور انٹرنیشنل اسکیٹنگ یونین کی جانب سے کیا جا رہا ہے۔ بھارتی ٹیم کی قیادت کوچ نیٹلی فالس گراف کر رہی ہیں۔ سٹینزن کھنڈوبی زنسکار سے تعلق رکھنے والی پہلی فگر اسکیٹر ہیں جنہیں اولمپک کاؤنسل آف ایشیا کے فگر اسکیٹنگ کیمپ میں بھارت کی نمائندگی کا اعزاز حاصل ہوا۔ محکمہ صحت کی جانب سے راجہ سکھدیو سنگھ ضلع اسپتال پونچھ میں ورلڈ لنگ کینسر ڈے کے موقع پر ایک آگاہی پروگرام انعقاد کیا گیا۔ پروگرام کے موقع پر ڈاکٹروں نے عوام کو پھیپھڑوں کے کینسر کی وجوہات، خطرات کے عوامل، علامات اور حفاظتی تدابیر کے بارے میں معلومات فراہم کی۔ انہوں نے بیماری کے وقت پر تشخیص اور بروقت طبی مشورے کی اہمیت پر زور دیا، جس سے علاج کے نتائج میں نمایاں بہتری آ سکتی ہے۔ اس موقع پر راجہ سکھدیو سنگھ ضلع اسپتال پونچھ کے میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر شفیق نے کہا کہ عالمی یوم سرطان پھیپھڑے منانے کا بنیادی مقصد پونچھ کے لوگوں میں آگاہی پیدا کرنا اور بیماری کی جلد تشخیص کو فروغ دینا، اس سے متاثرہ افراد کا تعاون کرنا ہے۔ سرجن اسپیشلسٹ ہوں ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں، تو جیسے کہ آج لنگ کینسر ڈے کے بارے میں لوگوں کو جانکاری دینی ہے، اسٹوڈنٹ صاحب نے بہت سی باتیں بتائی ہیں، انہی میں ایڈ کرتے ہوئے یہ کہوں گا کہ ایک تو نشے کا جو ہے سگریٹ اسموکنگ، گٹکا، یہ وہ چیزیں تو کرنی ہے اوائڈ، اس کے ساتھ ساتھ نا سی ڈی پی او سوگام اور واورا عبدالقیوم وانی اپنی سرکاری ملازمت سے سبکدوش ہوئے۔ ان کی ریٹائرمنٹ سے قبل لولاب کے مختلف علاقوں میں ان کے اعزاز میں تقریبات کا انعقاد کیا گیا۔ سب سے بڑی تقریب پوشن پروجیکٹ سوگام میں منعقد ہوئی، جہاں آنگن واڑی ورکرز، ہیلپرز اور سپروائزرز نے عبدالقیوم وانی کے اعزاز میں تقریب کا اہتمام کیا۔ پی ڈی پی کے ایڈیشنل جنرل سیکرٹری ایڈوکیٹ شیخ ناصر نے چھاتروں میں بادل پھٹنے کے تباہ کن واقعے کی اطلاع ملتے ہی متاثرہ علاقے کا دورہ کیا تاکہ زمینی صورتحال کا جائزہ لے سکے۔ اس موقع پر انہوں نے شدید متاثرہ مقامات کا معائنہ کیا، متاثرہ خاندانوں سے بات چیت کی۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ جموں کشمیر حکومت اور ضلع انتظامیہ تمام متاثرہ گھرانوں کا فوری طور پر جامع سروے کرے اور مناسب معاوضے کی جلد ادائیگی کو یقینی بنائے۔ شوپیان کے پہلی پورہ علاقے میں آج بادل پھٹنے کے بعد اچانک آنے والے شدید ریلے سے متعدد مکانات زیر آب آ گئے، جس کے باعث گھریلو سامان کو نقصان پہنچا۔ مقامی افراد کے مطابق 5 سے 8 رہائشی مکانات اور ایک سرکاری اسکول متاثر ہوئے، تاہم کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی۔ یہ ناگہانی آفت جو ہے یہ رات کے صبح نماز کے بعد، فجر کے بعد لگ بھگ 5 بجے کے قریب جب بارش آ گئی، تو بارش کے دوران ہی کچھ زوردار آواز ہوئی، تو یہاں پہ مجھے لگتا ہے کہ یہاں پہ نزدیکی میں کہیں پہ کلاؤڈ برسٹ ہو گیا، تو یہ پانی۔ ضلع عدالت کپواڑہ بار ایسوسی ایشن کے نومنتخب عہدیداران کی حلف برداری تقریب ضلع عدالت کپواڑہ میں منعقد ہوئی، جس میں نومنتخب عہدیداران نے اپنے اپنے عہدوں کا حلف لیا۔ تقریب کے دوران ایڈوکیٹ شبیر احمد بٹ نے بار ایسوسی ایشن کپواڑہ کے صدر کے طور پر عہدے اور رازداری کا حلف لیا، جبکہ ایڈوکیٹ پیر اشفاق نذیر بٹ نے نائب صدر کے عہدے کا حلف لیا۔ اس طرح ایڈوکیٹ وسیم سجاد ملک نے جنرل سیکرٹری، ایڈوکیٹ آدم ملک نے جوائنٹ سیکرٹری، ایڈوکیٹ نجم ثاقب نے خازن اور ایڈوکیٹ صفیہ میر نے کوآرڈینیٹر کے عہدے کا حلف لیا۔ مرکزی جامع مسجد خلفائے راشدین اوپرا میں ایک منشیات مخالف رابطہ اجلاس منعقد ہوا، جس میں علماء کرام، سماجی و مذہبی رہنما، نوجوانوں کے نمائندوں، سماجی کارکنان اور اوپرا سمیت گردنواہ کے متعدد علاقوں کے معزز شہریوں نے شرکت کی۔ اجلاس میں کلوان پورہ، حیدر پورہ، پیر باغ، بٹگام اور دیگر ملحقہ علاقوں کے نمائندے بھی موجود تھے۔ اجلاس کے دوران منشیات کے بڑھتے ہوئے استعمال اور منشیات کی غیر قانونی تجارت پر تشویش کا اظہار کیا۔ شرکاء نے کہا کہ منشیات نوجوان نسل، خاندانوں، تعلیمی اداروں اور پورے معاشرے کے لیے ایک سنگین خطرہ بن چکی ہیں۔ جو ہماری نظر میں اب پوری طرح سے ہم اس علاقے کے جو چاہے خان صاحب سے لے کر حیدر پورہ تک وہاں کے تمام باشعور اوقاف کمیٹی کے جو چیئرمین صاحبان تھے یا خطیب تھے یا
कोई मतलब टीचर्स थे या बाकी लोग थे, तमाम लोगों का हम आपकी वसादत से शुक्रिया अदा करते हैं। जम्मू एंड कश्मीर कल्चरल एकेडमी और गवर्नमेंट गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल कोठीबाग के इश्तराक से हायर सेकेंडरी स्कूल कोठीबाग के ऑडिटोरियम में स्कूल के प्रिंसिपल डॉक्टर समीना वानी की कश्मीरी लोक शायरी पर मबनी किताब साहवाज वलुसवन वलु सोयनयाई की तकरीब में रुनुमाई अंजाम दी गई। तकरीब में डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन कश्मीर नसीर अहमद वानी ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की, जबकि तकरीब की सदारत प्रोफेसर शाद रमज़ान ने की। इस मौके पर ऐवान सदारत में प्रोफेसर बशर CEO श्रीनगर गुलाम मोहिउद्दीन भट्ट, प्रोफेसर नसीम शफाई, रुखसाना जबीन, कल्चरल एकेडमी के एडिटर जावेद इकबाल खान और साहिब किताब डॉक्टर समीना वानी भी मौजूद थे। डॉक्टर समीना वानी की किताब पर डॉक्टर गुलजार अहमद राथर और यास्मीन शादाब ने तबसरे पेश किए। गोल रामबन शाहरा एक बार फिर अवामी नाराज़गी का मरकज़ बन गई है। लोगों ने इल्ज़ाम लगाया कि करीबन निसफ सदी गुजरने के बावजूद शाहरा की हालत बदल नहीं सकी। आवाम का कहना है कि महकमे इंतहाई सुस्त रफ्तार और गैर संजीदगी के साथ काम कर रहा है। यही वजह है कि यह शाहरा मुसाफिरों के लिए दर्द सर बनी हुई है। लोगों ने ज़िला इंतज़ामिया और सब डिवीज़न इंतज़ामिया से मुतालबा किया है कि मुतल्लिक़ा महकमे की नाक़िस कारकर्दगी पर उनसे जवाब मांगा जाए और शाहरा पर जारी काम में तेज़ रफ्तारी लाई जाए। सोपोर फ्रूट मंडी के फ्रूट ग्रोवर्स एंड डीलर्स एसोसिएशन ने श्रीनगर जम्मू कौमी शाहराह की बंदिश पर तशवीश का इजहार किया। सोपोर फ्रूट मंडी के सदर फैयाज अहमद मलिक ने कहा कि बारिश और तोदे गिरने के बाद शाहराह की बंदिश से फलों की सनत को नुकसान पहुंच रहा है। उन्होंने हुकूमत से अपील की कि फलों से लदे ट्रकों की आमदरफ्त को बिला रुकावट और रवां बनाया जाए ताकि बागबानों को किसी किस्म के नुकसान का सामना न करना पड़े। सब जिला त्राल के चंगतार इलाके में बिजली का तरसीली निज़ाम दरहम बरहम है। लोगों के मुताबिक इलाके में कई जगहों पर मौजूद बिजली का तरसीली निज़ाम और खंभे काफ़ी बोसीदा हो चुके हैं, जो इंसानी आबादी के साथ साथ जानवरों के लिए भी खतरा बन सकते हैं। लोगों ने बताया कि महकमे बिजली से कई बार इन जगहों पर तरसीली निज़ाम और नए खंभे नस्ब करने की मांग की गई है, ताहम उन्होंने इस मसले को कभी भी संजीदगी से नहीं लिया। महकमे से मुदाखलत की अपील की गई है। JKL डायरी में फ़िलहाल इतना ही। आदाब।